Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, hope you will be safe and sound. So guys, हमने शुरू किया था चैप्टर नंबर 4 अल-अरबी, तो भाई ने ये देख बुक नंबर 2 पार्ट नंबर 1 में. सो इसमें चैप्टर नंबर 4 में आज हम पढ़ेंगे इसका नहवा पार्ट. तो इसके जो ग्रामेटिक पार्ट है नहवा में हुरूफुल आतफ यानी अब ये कंजंक्शन टाइप के जो हरूफ है कि जिस हरूफ से हम दो जुमलों को या दो इसमों को या दो कलिमात को हम जोड़ते हैं तो उसको हुरूफ अतफ कहते हैं. तो ये है चार हुरूफ, वाव है, फा है, सुम्मा है और औ है. चार हुरूफ वाव, फा, सुम्मा और औ. तो वह यतातिफु मा बअदहा अला मा क़ब्लहा. इट कनेक्ट द प्रीवियस वन टू द न्यू वन, यानी जो हम प्रीवियसली डिस्कस कर चुके हैं, बयान कर चुके उसको, और जो हम अब बयान कर रहे हैं उसको ये कनेक्ट कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं. फयत्तबिउहु फी इग़राबिही. ये बात आपने याद रखनी है कि आतब जो है ये हमेशा इग़राब में इत्तिबा करती है. और ये मैं कई बार बता चुका हूँ कि इग़राब में इत्तिबा के मतलब यानी फॉलोइंग करना. इसका ये मतलब है कि अगर एक पहला वाला मरफू था तो आने वाले में अगर आपने आतफ करके जोड़ा है तो वो भी मरफू होगा. अगर पहला वाला मजरूर था तो दूसरा वाला भी मजरूर होगा. यानी मसलन मैं बोलूँ कि रअयतु, मैंने देखा, तो अब मैंने देखा, मैंने ये अमल करके दिखाया. ठीक है, अब आएगा किसको देखा, तो ये किस जो है ये मफऊल आएगा. ठीक है, तो इस पर नसब आएगा. रअयतु मुहम्मदन, मैंने मोहम्मद को देखा. तो देखने का अमल मैंने किया, तो आई एम द फाइल, आई एम द फाइल. ओके, मैंने इस काम को किया, डूअर, मैं डूअर हूं. और जो काम था देखने वाला वो फेल है, तो फागिल और फेल तो मौजूद है. अब आएगा कौन, मफऊल. तो मफऊल पर आता है नसब, यानी उस पर आमतौर पर पत्थर आता है. तो रअयतु मुहम्मदन, लैसा मुहम्मदुन, मुहम्मदन कहेंगे. ठीक है, ना ही मुहम्मदिन कह सकते हैं, बस मुहम्मदन कहेंगे. रअयतु मुहम्मदन, तो मैंने मोहम्मद देखा. ठीक हो गया. अब मैंने साथ में खालिद को भी देखा है, मैंने साथ में खालिद को भी देखा है. तो मैं अगर मोहम्मद के साथ खालिद को जोड़ रहा हूं तो जो खालिद पर, जो मोहम्मद पर जो हुक्म था, यानी उस पर जो नसब आई हुई थी, वो डायरेक्टली खालिद पर भी आएगी. खालिद के लिए कोई और रूल्स नहीं होगा इधर कि खालिद के लिए हम अब पूरा जुमला किसी और रूल्स के ताबे कर. नहीं जी, जो मोहम्मद के साथ कनेक्ट होगा तो उस पर मोहम्मद ही का रूल आएगा. किस तरह, रअयतु मुहम्मदन व खालिदन, दोनों सेम हो गए. ठीक हो गया. इस तरह अगर एक मुज़क्कर, तो अगर एक मजरूर है तो दूसरा मजरूर होगा. सही है. मैं बोलूं ज़हबतु इला मुहम्मदिन, मैं मोहम्मद के पास गया, यानी इला हरफ जारना है. हरफ जारना के बाद क्या होता है, मजरूर होता है, तो वो मजरूर हो गया. ज़हबतु इला मुहम्मदिन व खालिदिन, और खालिद के पास भी गया. तो ये वो जो आया है ये आतफ है, और आतफ जहां पे आता है तो वो इग़राब को फॉलो करता है, यानी फेले पर जो इग़राब लगा था अब इसके लिए भी वही होगा. तो इसका ये मतलब है. या मैं बोलूं ज़रबा, ज़रबा मुहम्मदुन व खालिदुन अहमदा. ज़रबा मुहम्मदुन व खालिदुन, ज़रबा मुहम्मदुन व खालिद, या ज़ुरिबा कहो, ज़ुरिबा मुहम्मदुन व खालिदुन. तो ज़ुरिबा, मोहम्मद को और खालिद को मारा गया. तो इधर जो है ना, चूंकि इस नाइब पागिल है, और नाइब पागिल क्या होता है, मरफू होता है, तो इधर खालिदुन पर भी ज़म्मा आएगा और मोहम्मद पर भी. तो गाइज ये मेरी एक डिस्कशन थी आपके साथ कि आतब जहां पर भी हो, चाहे वो वाव के साथ हो, फा के साथ हो, सुम्मा के साथ हो या औ के साथ हो, वो अपने इग़राब को फॉलो करता है. देखो, अत-तलव्वुसु वल जरीमतु वल इज़्दिहामु मिनल मुश्किलातिल मुदुनी, मिनल मुश्किलातिल मुदुनी. तलव्वुस जरीमा, जरीमा यानी जराइम, वल इज़्दिहाम और रश वगैरह, ये मुश्किलातिल मुदुन है. दिस इज द प्रॉब्लम ऑफ सिटीज. तकसुरु फिल मुदुनी
الشرکات، سٹیز میں وہ کیا ہو گیا، زیادہ ہو گئے شرکات، کمپنیز، والجامعات یونیورسٹیاں، والاسواق اور بازار، یہ زیادہ ہو گئے. ادرکت بعض الدول المشکلتا فبنت المصانع. Some of the states find problem فبنت المصانع. تو انہوں نے کیا بنایا، انڈسٹریز بنائی. تو یہ فا جو ہے یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے اس جملے کے ساتھ. اشرب شاین، ڈرنک دی، ٹیک دی ٹی، او قہوتن اور کافی، عند اخیکا اپنے بھائی کے ساتھ. صلی عدنان الظہر، عدنان نے ظہر پڑھ لیا. ثم العصر، پھر عصر پڑھ لیا. سافر، تو یہ جملہ اس کے ساتھ جڑتا ہے، ٹھیک ہے. تو دیکھو زہرا، زہرا پڑھ لیا یعنی اس نے عصر ظہر پڑھ لیا. ثم العصر، پھر اس نے عصر پڑھ لیا. تو عصر پر بھی، ظہر پر بھی فتحہ اور عصر پر بھی فتحہ، کیونکہ دونوں کیا بن رہے ہیں، دونوں کیا مفعول بن رہے ہیں. اور مفعول نصب ہوتی ہے اور ادھر نصب کی علامت فتحہ ہے، تو وہ عصر ہو گیا، فتحہ ہو گیا، ٹھیک ہے. سافرت الی القریۃ، I am traveling to قرية village. فالمدينة، then this city. So guys, this was your حروف العطف. ضع معطوفا مناسبا وضبطه بالشكل كما في المثال. اب اپنے یعنی یہ تو حرف عطف ہے، اس کے ساتھ ہوتا ہے معطوف، یعنی جس کو آپ جوڑتے ہیں. یعنی ثم العصر، یہ عصر کیا ہو گیا، معطوف ہو گیا، اور یہ جو ہے یہ عطف ہو گیا. لدی قلم، اس جملے میں آپ نے معطوف ڈالنے ہیں. لدی قلم و کتاب، I have pen and book. دخل الطلاب دخل الطلاب في المعلم. أومي علي ثم آفق یا ثم وجد نفسه، نہیں ثم رحل بعد ساعة. ابتعد عن السكر، یعنی stay away from the sugars والنشويات. كل موزا او نفاخا، یعنی یا کیلا کھاؤ موزن، یا تفاختا یعنی سیف کھاؤ. ادرس الهندسة والطب. يحمل الناس معهم الى البر خياما وطعاما. لوگ اپنے ساتھ جب باہر جاتے ہیں ٹور پر تو خیامن ٹینٹس لے جاتے ہیں، طعام اور طعام. الترویح مفید للجسم والعقل. ترویح جو ہے یعنی راحت، وہ جسم اور عقل دونوں کے لیے مفید ہوتے ہیں. علموا اولادکم سباحتا، اپنے بچوں کو سکھاؤ سباحہ سکھاؤ. والرکوب الخیل، اور گھوڑا دوڑانا. سباحہ اس کو تیراندازی کو کہتے، سوری تیراندازی کو نہیں کہتے، وہ مسابقہ، تیراندازی کو بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں. یصلی المسافر الظہر والعصر جمعا. اچھا، مسافر نے ظہر اور عصر پڑھا جمعان ومغربا وعشاء، نے بھی لکھو مغرب و عشاء. کل طعام العشاء ثم نم یا ثم صلی صلاة التہجد. یعنی سو گائز دس واز حروف عطف، یعنی کس طرح آپ نے اس کو کرنا ہے، آپ نے اس کو لکھنا ہے، پھر اس کے اعراب کو جوڑنا ہے، پھر اس کے اعراب کو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ
فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے. دس فسٹ فہم المسموع، یہ تو ٹیچر بتاتا ہے، آپ نے اس کو بس ٹیچر کے بک سے آپ نے، ٹیچر بتائے گا، پھر آپ نے ادھر اس کو لکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا. سو گائز دس واز ٹوڈیز لیکچر. تھینک یو فار واچنگ. اف یو آر نیو ان دس پلیٹ فارم, subscribe, share with your friends and give your remarks on the comment section. Thank you for watching. See you in next